वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम थोड़ा सा खलासा कुरान करेंगे। रमज़ान मुबारक का महीना है और ये कुरान का महीना है, तो थोड़ा सा हम अपने आप को कुरान के साथ और जोड़ने की कोशिश करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि इग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दाअवतिन ला युस्तजाबु लहा। तो हमारे सामने खुला है पहला सिपारा और पहले सिपारे की पहली सूरत सूरतुल फातिहा, जो दिन में 17 मरतबा तो पढ़ी ही जाती है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। सूरत फातिहा का मफ़हूम ये है कि पहले तो मतलब देते हैं, शुरू करती हूँ या करता हूँ। शुरू तो नहीं है, क्योंकि बिस्मिल्लाह 7 नाम अल्लाह के होता है, तो हम शुरू जरी कोई भी काम शुरू करने लगे हैं, तो अब हम पढ़ने लगे हैं। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ हम्दो सना जहानों के परवरदिगार के लिए है। जहानों का परवरदिगार जो अपने बंदों पर नहायत रहम करने वाला और बहुत ही मेहरबान है, जो जज़ा व सज़ा के दिन का बादशाह है। ए जहानों के परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। ए जहानों के परवरदिगार, हमें दीन इस्लाम के रास्ते पर साबित कदम रख, उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने अपना इनाम फरमाया। ए परवरदिगार आलम, हमें उन लोगों के गलत रास्ते से बचाए रख जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ। और ए परवरदिगार आलम, जो लोग गुमराह हो गए उनके रास्ते से हमें महफूज फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। फिर सूरतुल बकरा है, जो कि ईमान का जिक्र है। उसमें ईमान बिल गैब, हम मुसलमान गैब पर ईमान लाते हैं। अल्लाह हमें नज़र नहीं आता, पर्दे में है, फरिश्ते नज़र नहीं आते, जन्नत व जहन्नम नज़र नहीं आते। जहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हमने नहीं देखा, गैब पे ईमान लाते हैं। ईमान बिल गैब तर्जमा जनी जो है आयत शरीफ, वो जो बिन देखे ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और इस रिज़्क में से जो हमने उन्हें दिया है खर्च करते हैं, और वो इस पर जो ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरी तरफ नाजिल किया गया है और जो तुझसे पहले नाजिल किया गया था, ईमान रखते हैं। यानी उन सब पर ईमान रखते हैं और आखिरत पर वो यकीन रखते हैं। वो अपने रब की रहनुमाई में हैं और वही कामयाब होने वाले हैं। तशरी बिल गैब से मुराद वो पोशीदा हकीकतें हैं जो इंसान के हवास से छुपे हुए हैं और कभी भी बराह रास्त आम इंसानों के तजर्बा व मुशाहदा में नहीं आती। मसलन अल्लाह की ज़ात है, सिफ़ात है, मलाइका, वही, जन्नत, दोज़ख, अज़ाब कब्र वगैरह वगैरह। फिर तख्लीक़ आदम का बहुत इसमें वाज़ह वाक़या आया है। सूरतुल बकरा और पहला सिपारा है, इसमें है आयत शरीफ का तर्जुमा है। और जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक फरमारवा यानी कि नाइब बनाने वाला हूँ, तो उन्होंने कहा क्या तू वहाँ उसे बनाएगा जो इसमें फसाद फैलाएगा और खून बहाएगा, जबकि हम तेरी तारीफ़ में लगे हुए हैं और तेरी पाकीज़गी को आयां करते हैं, यानी कि ज़ाहिर करते हैं, हम तेरी पाकीज़गी बयान करते हैं।
उसने कहा, मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। और उसने आदम को सब चीज़ों के नाम सिखा दिए। फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया, किन्हें? उन चीज़ों को जिन चीज़ों के नाम कहा जाता है कि दुनिया की ही बरतने वाली चीज़ें थी, जिनके नाम बताए। आदम अलैहिस्सलाम को पहले बता दिया, फिर उन्हीं चीज़ों को फरिश्तों के सामने पेश किया और कहा, मुझे इनके नाम बताओ अगर तुम सच्चे हो। वो कह उठे, तू पाक है, हमें कोई इल्म नहीं सिवाय उसके जो तूने हमें दिया है। तू ही इल्म वाला, हिकमत वाला है। उसने कहा, ए आदम, इन्हें इनके नाम बता दे। बता। फिर जब उसने उन्हें उनके नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने कहा, मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि मैं ज़मीन और आसमानों और ज़मीन की छुपी बातें जानता हूँ, और जानता हूँ कि जो तुम ज़ाहिर करते हो, जो तुम छुपाते थे। तशरीह, खलीफा वो जो किसी मुल्क में उसके अता करदा इख्तियारात उसके नायब की हैसियत से इस्तेमाल करे, यानी कि मालिक कोई और है जो हुक्म दे रहा है वही माने। आदम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के खलीफा थे। आदम अलैहिस्सलाम के खलीफा है, अल्लाह के खलीफा ही थे कि जिनकी वजह से ये दुनिया बनी। नूह आसमान से, नूह इंसान से आबाद हुई ये दुनिया। अल्लाह का नाम बुलंद हुआ। नूह इंसान ने अल्लाह को पहचाना और ऐसे काम सारे अंजाम दिए जिससे अल्लाह राज़ी हुआ। अल्लाह ने भी उनसे वादा किया है कि एक मुकर्रर मुद्दत तक इस दुनिया की चीज़ों से फ़ायदा उठाएं और फिर हमारी ही तरफ लौट कर आना है। तबीर काबा है। तर्जमा, और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे रब, इस शहर को अमन वाला बना दे, अमन का शहर बना दे, और इसके रहने वालों को जो इनमें अल्लाह और आखिरी दिन पर ईमान रखते हूँ, फलों का रिज्क देना। रब ने कहा, मगर जिसने कुफ्र किया उसे भी मैं थोड़ा सा फ़ायदा दूंगा, फिर उसे आग के अजाब की तरफ लाचार कर दूंगा, और वो क्या बुरा ठिकाना है। और जब इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की दीवारें उठाते थे और दुआ करते थे, ए हमारे रब, हमसे कबूल फरमा, बेशक तू ही सुनने वाला जानने वाला है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तमीर काबा का हुक्म दिया। तब इब्राहिम और उस आपके बेटे इस्माइल ने खाना काबा की बुनियाद रखी और काबा की पूरी इमारत का काम मुकम्मल कर दिया। इस तरह अल्लाह ताला ने बनी नूह इंसान पर बहुत बड़ा एहसान किया। खाना काबा की तमीर से एक ऐसा मरकज़ वजूद में आया जिसने पूरी दुनिया के मुसलमान एक ही मरकज़ से वाबस्ता हो गए। तो ये हमारी पहले सिपारे का है। तो दूसरे सिपारे का भी हम कर लेते हैं छोटा सा, बैतुल्लाह शरीफ का उम्रा करना, यानी कि जो आजकल बहुत लोग कर रहे हैं, हज से ज़्यादा उम्रा ही कर रहे हैं। सफ़ा और मरवा अल्लाह की यादगार निशानियों में से हैं। जो शख्स खाना काबा का हज या उम्रा करे तो उस पर गुनाह नहीं कि उनमें ही तवाफ़ करे, और कोई खुशी से भला काम करे तो अल्लाह भी कदरदान और जानने वाला है। ज़ुल्हज्जा की मुकर्ररा तारीख़ों में बैतुल्लाह शरीफ की जो ज़ियारत की जाती है उसका नाम हज है, और इन मुकर्ररा तारीख़ों के अलावा दूसरे किसी भी वक्त में जो ज़ियारत की जाए वो उम्रा है। उम्रा करना बहुत बड़े सवाब का काम है और अल्लाह ताला की रज़ा जुई का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। हर मुसलमान को चाहिए कि अगर उसे तौफ़ीक और इस्ताअत हो तो बैतुल्लाह शरीफ का उम्रा ज़रूर करे। ख़ासकर रमज़ानुल मुबारक में उम्रा करने का बहुत ही ज़्यादा सवाब है। रमज़ानुल मुबारक के रोज़े। तर्जमा, ए ईमान वालो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े रखना लाज़िम किया गया है, जो कि रमज़ान का महीना है, हम रख रहे हैं, जैसे तुमसे पहले लोगों पर लाज़िम किए गए थे, ताकि तुम में अल्लाह का खौफ पैदा हो। तो रोज़ा क्या देता है? अल्लाह का खौफ, तकवा देता है। ये गिनती के दिन है, फिर तुम में कोई बीमार हो या सफ़र पर हो तो दूसरे दिनों में गिनती पूरी कर ले, और जिन्हें
اس کی طاقت ہو ان پر ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ لازم ہے، پھر جس نے شوق سے بھلائی کا کام کیا وہ اس کے لیے بھلا ہے، اور اگر تم روزہ کھول رکھو تو تمہارے لیے بھلا ہے، اگر تمہیں علم ہو رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کو لوگوں کی ہدایت کے لیے واضح دلائل کے ساتھ اتارا گیا۔ تو یہ روزہ جو ہے پہلے حکم آیا تھا کہ اگر رکھنا چاہو تو رکھ لو، اگر نہیں رکھنا چاہتے تو فدیہ دے دو، لیکن بعد میں کیا کہ پھر صرف روزہ ہی رکھنا ہے، اگر ٹھیک بھی ہو تندرست ہو تو روزہ ہی رکھنا ہے۔ ہاں اگر مسافر ہو بیمار ہو تو دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرنا، جیسے حاملہ عورت ہے جہاں بالکل بچے کو دودھ پلانے والی، وہ بچہ جو ابھی روٹی وغیرہ غذا نہیں کھاتا، تو وہ مائیں جو نرسنگ والی ہیں یعنی کہ بچوں کو دودھ پلانے والی جہاں حاملہ ہیں وہ بھی روزہ اس وقت چھوڑ سکتی ہیں، بعد میں رکھیں گے، یاد رہے کہ روزہ رکھنا ہی ہے، سارے سال میں اس کو پورا کرنا ہے، گنتی کو جتنے چھوڑے ہیں اور زندگی میں جتنے چھوڑ چکے ہیں ان کو گن کے رکھنا ہے۔ تو اور اگر تم روزہ رکھو تو تمہارے لیے بھلا ہے، اگر تمہیں علم ہو تو یہ ہم نے دیکھا کہ رمضان المبارک کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے، کیونکہ جی قرآن ہماری ہدایت کے لیے آیا ہے اور واضح دلائل کے ساتھ آیا ہے، تو جب بھی رمضان المبارک کا مہینہ آئے تو ہر مسلمان پر، بالغ پر، تندرست پر، غیر مسافر پر یعنی مقیم پر روزہ رکھنا لازمی ہے، فرض ہے، اور جو بیمار ہو اور وہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر لے۔ اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، اور یہ اس لیے بھی ہے تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی بیان کرو، یعنی ذکر بھی کرتے رہو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کہ اس نے تمہیں ہدایت دی، اور اس کا شکر ادا کرو، الحمدللہ رب العالمین۔ اسلام کے دیگر احکامات کی طرح روزے کی فرضیت بھی آہستہ آہستہ عائد کی گئی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا میں مسلمانوں کو صرف ہر مہینے 3 روزے رکھنے کی ہدایت فرمائی تھی، مگر یہ روزے فرض نہ تھے۔ پھر سن 2 ہجری میں رمضان کے روزوں کا یہ حکم قرآن میں نازل ہوا، اور اس طرح پورے مہینے کے روزے اللہ تعالیٰ نے فرض کر دیے۔ تو اب وہ 3 جو یوم 22 کے روزے ہیں وہ بھی رکھے جاتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے رکھنے کی، یعنی 13، 14 اور 15 اسلامی مہینے کی طریقے جو ہیں ان کو روزہ رکھا جاتا ہے، یوم 22 کا کہتے ہیں روزہ۔ حج بیت اللہ شریف، حج کے مہینے معلوم ہیں، پھر جس نے ان میں حج کو لازم کر لیا یعنی کہ ارادہ کر لیا، تو حج کے دوران نہ عورتوں کے پاس جانا ہے، نہ نافرمانی ہے اور نہ لڑائی جھگڑا، اور تم جو بھی کرو گے اللہ تعالیٰ اسے جان لے گا، اور یعنی یہ سفر کا خرچ لے لو۔ ہاں بہترین سفر خرچ جو ہے وہ اللہ کا ڈر ہے، اور مجھ سے ڈرو اے عقل والو، تم پر اس میں کوئی گناہ نہیں کہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو۔ پھر جب تم عرفات سے چل دو تو مشعر حرام یعنی مزدلفہ کے پاس اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، اور اسے یاد کرو جس طرح اس نے تمہیں ہدایت دی، اور تم اس سے پہلے بے شک گمراہوں میں سے تھے۔ یعنی کہ اس کی تشریح کیا ہے کہ حج ہر اس مسلمان پر فرض ہے جس کو اطاعت ہو، یعنی کہ جس کو استطاعت ہو، جس کو طاقت ہو کہ اس کے پاس پیسہ بھی ہے، صحت مند بھی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے کسی طرف سے، تو اس پر حج فرض ہو جاتا ہے۔ آنے جانے کا خرچہ اور پیچھے رہ جانے والے اہل خانہ کا خرچ وغیرہ پورا موجود ہے، مگر حج کے دوران رب کے فضل کی تلاش سے مراد ہے سفر حج کے دوران اپنی کسب معاش کے لیے کوئی کام کرنا، یعنی بھی وہ کر سکتا ہے، اگر کوئی چیز لے کے تجارت کی ہے بیچ سکتا ہے، اور بیچنے کے ظاہر ہے بیچ کر اپنا خرچ وغیرہ بھی چلا سکتا ہے، وہاں سے خرید بھی سکتا ہے اور بیچ بھی سکتا ہے چیزیں، تو اس سے منع نہیں کیا گیا۔ نفلی حج بھی ادا کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ
اب پہلا تو فرضی ہے نا، بعد میں نفلی ہے، جہاں دوسرے کی طرف سے بھی حج، وہ حج بدل ہوگا۔ اگر کسی شخص کو استطاعت ہو تو وہ بیت اللہ شریف کا حج ضرور کرے، کیونکہ حج کے بعد مسلمان ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی ابھی پیدا ہوا ہو۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جو کر چکے ہیں ہمارا اللہ تعالیٰ وہ قبول فرمائے۔ طالوت اور جالوت کی جنگ، غرض جب ترجمہ ہے آیت کا، غرض جب طالوت فوجیں لے کر روانہ ہوا تو اس نے ان سے کہا کہ خدا ایک نہر سے تمہاری آزمائش کرنے والا ہے، جو شخص اس میں سے پانی پی لے گا اس کی نسبت تصور کیا جائے گا کہ وہ میرا نہیں، یعنی میری فوج میں نہیں ہے، اور جو نہ پیے گا سمجھا جائے گا کہ وہ میرا ہے۔ اگر کوئی ہاتھ سے چلو بھر پانی لے لے تو خیر۔ جب وہ لوگ نہر پر پہنچے تو چند شخصوں کے سوا سب نے پانی پی لیا۔ پھر جب طالوت اور مومن لوگ اس کے ساتھ تھے، یعنی کس کے، طالوت کے ساتھ نہر کے پار ہو گئے تو کہنے لگے کہ آج ہمیں جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں۔ جو لوگ یقین رکھتے تھے کہ ان کو خدا کے روبرو حاضر ہونا ہے، وہ کہنے لگے بسا اوقات، یعنی بعض ٹائم تھوڑی سی جماعت نے خدا کے حکم سے بڑی جماعت پر فتح حاصل کی ہے، اور خدا استقلال کا رکھنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور جب وہ لوگ جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے میں آئے تو خدا سے دعا کی کہ اے پروردگار، ہم پر جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے میں آئے، یعنی کہ مدد فرما۔ اے خدا، دعا کیا کرتے ہیں کہ اے پروردگار، ہم پر صبر کے دہانے کھول دے اور ہمیں لڑائی میں ثابت قدم رکھ، اور لشکر کفار پر فتح یاب کر۔ تو طالوت کی فوج نے خدا کے حکم سے ان کو ہرایا، ہزیمت دی، اور داؤد نے جالوت کو قتل کر ڈالا، اور خدا نے ان کو بادشاہی اور دنائی بخشی اور جو کچھ چاہا سکھایا۔ اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو ایک دوسرے پر چڑھائی اور حملہ کرنے سے نہ ہٹاتا رہتا تو ملک تباہ ہو جاتا، لیکن خدا اہل عالم پر بڑا مہربان ہے۔ تشریح ہے اس کی، اس طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کفار پر فتح عطا فرماتا ہے اور تھوڑی سی جماعت کو بہت بڑی فوج پر فتح دیتا ہے، جیسے کہ مسلمانوں کو بھی نا جو پہلی جنگ لڑی تھی بدر کی، اس میں بھی ایسا ہی تھا، جس کا ذکر قرآن کریم میں بڑی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ صرف ایمان اور یقین کی ضرورت ہے۔ اگر یہ چیز مسلمانوں میں پیدا ہو جائے تو اللہ انہیں ہر جگہ فتح دے، آمین ثم آمین۔ تو جو پہلا اور دوسرے سپارے کی تشریح ہے، کچھ آیات کی جو مین ٹاپک ہیں دونوں سپاروں کے، ان کی۔ تو یہ کون سی صورت چل رہی ہے؟ سورۃ البقرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس قرآن کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دے، جو کلام اللہ ہے اپنی زندگیوں میں لانے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔